आदाब नाज़रीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मसूद अहमद। आइए जल्दी से देखते हैं आज की स्पीड रोज न्यूज। वक्फ बोर्ड के किसी भी जायदाद को अपना असासा करार देने के इख्तियारात ख़त्म हो जाएंगे। वक्फ कानून में कई तरामीम के लिए मरकज़ इम्कान है कि पार्लियामेंट में अनकरीब एक बिल पेश करेगा। किसी भी जायदाद को अपना असासा करार देने के इख्तियारात ख़त्म हो जाएंगे और ख़वातीन की नुमाइंदगी यकीनी बनाई जाएगी। ज़राए के बमौजिब बिल में इम्कान है कि वक्फ एक्ट में 40 के लगभग तरामीम तजवीज़ की जाएंगी। मरकज़ी काबीना में बिल को जुमे के दिन मंजूरी दे दी। ज़राए के मुताबिक बिल में वक्फ कानून की बाज़ दफ़ात रद्द कर देने की तजवीज़ है। वक्फ बोर्ड्स को काफ़ी इख्तियारात हासिल हैं जो घटा दिए जाएंगे। इस कानून के ज़रिए मरकज़ चाहता है कि वक्फ बोर्ड की मनमानी ख़त्म हो जाए। वक्फ बोर्ड का जिन जायदादों पर दावा है इनका ताज़ा वेरिफिकेशन होगा ताकि तनाज़ात की यकसुई हो जाए। वक्फ जायदादों की निगरानी के लिए मजिस्ट्रेट की खिदमात हासिल की जा सकती हैं। ज़राए के बमौजिब मौजूदा वक्फ क़वानीन में तब्दीली का मुतालबा मुस्लिम दानिश्वरों, ख़वातीन और शिया और बोहरे जैसे मुख्तलिफ फ़िरक़ों की तरफ से आया है। मुल्क भर में वक्फ बोर्ड्स के तहत तकरीबन 8.7 लाख जायदादें हैं। इनके तहत तकरीबन 9.4 लाख एकड़ की अराज़ी है। वक्फ एक्ट 1995 में बना था। यूपीए हुकूमत के दूसरे दौर में कांग्रेस की मरकज़ी हुकूमत ने वक्फ एक्ट के तहत बोर्ड्स को ज़ायद इख्तियारात दे दिए थे, जिससे बोर्ड के कब्ज़े से ज़मीन वापस लेना अमलन नामुमकिन हो गया था। मरकज़ आइंदा हफ्ते पार्लियामेंट में बिल मुतारिफ करवाने का मंसूबा रखता है। मोदी हुकूमत वक्फ इमलाक को छीनना चाहती है। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का बयान। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने इल्ज़ाम लगाया कि मोदी हुकूमत वक्फ एक्ट में मौजूदा तरमीम के ज़रिए मुसलमानों से वक्फ इमलाक छीनना चाहती है और मजहबी आज़ादी में मदाखलत करना चाहती है। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए इन्होंने कहा कि वक्फ एक्ट में तरमीम के मौजूदा बिल पर मीडिया रिपोर्ट से पता चला है कि हुकूमत वक्फ बोर्ड की खुद मुख्तारी को कमज़ोर करने और वक्फ इमलाक से मुताल्लिक़ तनाज़ात का फ़ैसला करने के इख्तियारात एग्जीक्यूटिव को देने का इरादा रखती है। हैदराबाद के रुकन पार्लियामेंट ने वक्फ बोर्ड के इख्तियारात को महदूद करने के लिए मौजूदा तरमीम के लिए मरकज़ की बीजेपी ज़ेर क़यादत एनडीए हुकूमत पर तनक़ीद की। बैरिस्टर ओवैसी ने तनाज़ात की सूरत में वक्फ इमलाक का सर्वे करने की मौजूदा तरमीम पर सवाल उठाया है। इन्होंने कहा कि अगर किसी जायदाद पर तनाज़ा है तो अदलिया फ़ैसला करती है। सियासी एग्जीक्यूटिव तनाज़ात का फ़ैसला कैसे कर सकता है? मजलिस रुकन पार्लियामेंट ने इल्ज़ाम लगाया कि मोदी हुकूमत वक्फ अराज़ियात के सर्वे से तनाज़ा पैदा करना चाहती है। किसी जायदाद को मुतनाज़ा बनाने के लिए वो सर्वे करेंगे और लिखेंगे कि ये वक्फ जायदाद नहीं है। इन्होंने निशानदेही की कि कई मसाजिद और दरगाहें हैं जिनके बारे में बीजेपी और आरएसएस का दावा है कि वो मस्जिदें और दरगाहें नहीं हैं। बैरिस्टर ओवैसी ने कहा है कि बीजेपी के हलीफों को फैसला करना है कि आया वो वक्फ इमलाक की मुसलमानों से छीनने देंगे। इन्होंने जनता दल यू और तेलुगु देशम पार्टी का नाम लिए बगैर पूछा कि बिहार और आंध्र प्रदेश में कई वक्फ जायदादें हैं, क्या वो बीजेपी हुकूमत को इन जायदादों को छीनने देंगे? वक्फ एक्ट में तब्दीली हरगिज़ भी कबूल नहीं होगी। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का बयान। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने वाज़ेह कर देना ज़रूरी समझती है कि वक्फ एक्ट 2013 में कोई ऐसी तब्दीली जिससे वक्फ जायदादों की हैसियत व नौइयत बदल जाए या इसको हड़प कर लेना हुकूमत या किसी फ़र्द के लिए आसान हो जाए, हरगिज़ भी काबिल कबूल नहीं होगी। इसी तरह वक्फ बोर्ड के इख्तियारात को कम करना या महदूद करने को भी क़तन बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। हिज़्बुल्लाह ने इसराइल पर रॉकेट बरसा दिए। लेबनान से शुमाली इसराइल पर तकरीबन 30 रॉकेट दागे गए, जिनसे बेशतर को
راستے میں ہی مار گرایا گیا۔ اسرائیل ڈیفنس فورسز نے اتوار کے روز کہا ہے کہ لبنان سے شمالی اسرائیل پر راکٹ حملہ کیا گیا اور کئی راکٹوں کو اسرائیل کے آئرن ڈوم میزائل ڈیفنس سسٹم نے مار گرایا۔ لبنان کی شیعہ تحریک حزب اللہ نے کہا ہے کہ اس نے شمالی اسرائیل کے شہر بیت الحلیل کی جانب کئی راکٹ فائر کیے ہیں۔ IDF نے بتایا کہ حملے میں کوئی زخمی نہیں ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جوابی کارروائی میں اس نے حزب اللہ کے راکٹ لانچروں پر کئی حملے کیے۔ اس کے علاوہ جنوبی لبنان کے علاقے مرجان میں دہشت گردی کے بنیادی ڈھانچے کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ بنگلہ دیش میں تشدد پھوٹ پڑا، ڈھاکہ میدان جنگ میں تبدیل، 72 ہلاک، سینکڑوں زخمی، غیر معینہ مدت تک کے لیے کرفیو نافذ۔ پڑوسی ملک بنگلہ دیش میں کوٹا سسٹم کے خلاف پھوٹ پڑے تشدد میں 72 افراد ہلاک اور سینکڑوں زخمی ہو گئے۔ اطلاعات ہیں کہ طلباء، پولیس اور حکمراں جماعت کے کارکنوں کے درمیان جھڑپیں ہوئی ہیں۔ وزیر اعظم شیخ حسینہ سے استعفیٰ کا مطالبہ کرتے ہوئے احتجاج پر اتر آئے مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے پولیس نے آنسو گیس کا استعمال کیا۔ صورتحال کو دیکھتے ہوئے حکومت نے اتوار کی شام 6 بجے سے ملک بھر میں غیر معینہ مدت کے لیے کرفیو نافذ کرنے کا اعلان کر دیا۔ گزشتہ ماہ شروع ہوئے احتجاج کے بعد پہلی بار حکومت نے اس طرح کا سخت فیصلہ کیا ہے۔ واضح ہے کہ بنگلہ دیش میں طالب علم سرکاری ملازمتوں کے لیے کوٹا سسٹم کے خلاف کے خاتمے کا مطالبہ کرتے ہوئے زائد 1 ماہ سے احتجاج کر رہے ہیں۔ طلباء کے اس احتجاج میں پہلے بھی تشدد بھڑک اٹھا تھا اور تاحال ملک بھر میں تقریباً 200 افراد کے ہلاک ہونے کی اطلاعات ہیں۔ دارالحکومت ڈھاکہ احتجاج کا مرکز بنا ہوا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اتوار کے دن احتجاجیوں کا ہجوم لاٹھیاں وغیرہ لے کر پہنچا۔ جب یہ ہجوم ڈھاکہ کے وسط میں واقع شاہباغ چوراہے پر جمع ہوا تو پولیس اور مشتعل افراد کے درمیان جھڑپ ہوئی۔ اس کے علاوہ کئی مقامات اور بڑے شہروں میں بھی سڑکوں پر احتجاجیوں اور پولیس عہدیداروں کے درمیان جھڑپوں کی اطلاعات ہیں۔ احتجاجیوں نے کئی اہم نیشنل ہائی ویز کو بلاک کر دیا تھا۔ اس تصادم میں پولیس کے ساتھ حکمراں جماعت عوامی لیگ کے حامی بھی شامل تھے، جن سے احتجاجی آمنے سامنے ہو گئے۔ احتجاجیوں میں طلباء کے ساتھ کچھ گروپس بھی شامل بتائے گئے ہیں۔ ڈھاکہ ضلع کے ایک پولیس عہدیدار نے میڈیا کو بتایا کہ پورا شہر میدان جنگ میں تبدیل ہو گیا ہے۔ بنگلہ دیشی میڈیا کے مطابق ہلاکتیں بوگرہ، ماگورہ، رنگپور اور سراج گنج سمیت 11 اضلاع میں ہوئی ہیں، جہاں عوامی لیگ اور بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی کے اراکین براہ راست آپس میں متصادم ہو گئے۔ بعض عینی شاہدین نے میڈیا کو بتایا کہ ڈھاکہ کے علاقے اترا میں دیسی ساختہ بموں کے دھماکے ہوئے اور گولیوں کی آوازیں سنائی گئیں۔ کئی گاڑیوں کو بھی آگ لگائے جانے کی اطلاعات ہیں۔ حیدرآباد کے ایبٹس سے اغوا ہونے والی 6 سالہ لڑکی کو بچا لیا گیا۔ حیدرآباد کے ایبٹس پولیس اسٹیشن کے حدود سے اغوا 6 سالہ لڑکی کو پولیس نے 24 گھنٹے کے اندر بچا لیا۔ ایبٹس کے کٹھل منڈی علاقے سے تعلق رکھنے والی 6 سالہ پرگتی نامی لڑکی کا چاکلیٹ کا لالچ دکھا کر ہفتے کو ایک نامعلوم شخص نے آٹو میں بٹھا کر اغوا کر لیا تھا۔ پولیس نے اغوا کی شکایت کے ساتھ ہی وہاں لگے CCTV فوٹیج کا تجزیہ کیا اور ضلع رنگا ریڈی کے انومول سوگاؤں کے قریب اغوا کرنے والے کو پکڑ لیا اور ان سے بچی کو بچا کر پولیس اسے اس کے والدین کے حوالے کر دی۔ پولیس نے بتایا کہ یہ لڑکی اپنے بھائی کے ساتھ کٹل منڈی میں علاقے میں ٹھہری ہوئی تھی، اس دوران اس کا اغوا کر لیا گیا۔ آج جب پولیس نے لڑکی کے ساتھ اغوا کرنے والے کو پکڑ کر آبس پولیس اسٹیشن لایا تو اس وقت لڑکی کے رشتہ داروں نے اغوا کار پر حملہ کر دیا، تاہم پولیس نے اسے بچا کر پولیس اسٹیشن کے اندر منتقل کر دیا، جس کے باعث کشیدگی پیدا ہو گئی۔ آج کی سپیڈ روز نیوز میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی نیوز میں۔